नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुन निसा आयत नंबर 60। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। अलम तारा, क्या नहीं देखा तुमने, इलल्लज़ीना, उन लोगों की तरफ, यज़उमूना, जो दावा करते हैं, अन्नहुम, बेशक वो, आमनु, ईमान लाए, बिमा, साथ उस चीज़ के, उन ज़िला, जो नाजिल किया गया, इलैका, आपकी तरफ, कुरान और शरीयत, वमा उन ज़िला, और जो नाजिल किया गया, मिन क़ब्लिका, तुझसे पहले, युरीदूना, वो चाहते हैं, अन यतहाकमू, ये कि वो फ़ैसला करवाएं, इलत तागूती, तागूत से, वक़द, और तहकीक, उमिरू, व हुक्म दिए गए, अन यकफुरू, ये कि वो कुफ़र करें, बिही, साथ इसके, व युरीदू, और चाहता है, अश्शैतानु, शैतान, अन युज़िल्लहुम, ये कि वो भटका दे उसको, ज़लालन, गुमराही, बईदन, दूर की में। तफसीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा इलल्लज़ीना, और क्या नहीं आपने देखा तरफ उन लोगों के, यज़उमूना, जो गुमान रखते हैं, समझते हैं, कहते हैं वो क्या, अन्नहुम आमनु, बेशक वो ईमान लाए, बिमा उनज़िला इलैका, जो आपकी तरफ नाजिल किया गया, वमा उनज़िला मिन क़ब्लिका, और जो आपसे पहले नाजिल किया गया, युरीदूना अन यतहाकमू इलत तागूती, वो चाहते हैं कि वो फ़ैसला ले जाएं तागूत की तरफ, वक़द उमिरू अन यकफुरू बिही, हालांकि उन्हें हुक्म दिया गया था कि वो उसका इनकार करें, व युरीदु शैतानु, और चाहता है शैतान, अन युज़िल्लहुम ज़लालन बईदा, ये कि वो गुमराह कर दे उन्हें, गुमराह करना दूर का। फिर ख़ताब है अलम तारा कहकर। इसमें क्या चीज़ पाई जाती है, तअज्जुब और मुतवज्जो करना। तअज्जुब है ऐसे लोगों पर, अजीब बात है, क्या अजीब बात है कि वो मुंह से तो कहते हैं ईमान रखते हैं, किस चीज़ पर ईमान रखते हैं, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया, यानी कुरान पाक और शरीयत, और वो जो आपसे पहले नाजिल किया गया, ये कौन लोग हुए जो आपको भी मानते हैं और पिछली शरीयत को भी मानते हैं। अहले किताब की तरफ इशारा है, और फिर अहले किताब में से ख़ास मदीना के यहूद की तरफ इशारा है। वो अपनी किताबों को मानते हैं, और जो आपकी तरफ आया है वो सब मानते हैं। अब सारे यहूद की बात नहीं हो रही, सारे यहूद की तरफ इशारा नहीं है, चंद लोगों की तरफ इशारा है कि वो चाहते हैं कि अपने फ़ैसले तागूत की तरफ ले जाएं और उनसे करवाएं, ठीक है ना। यानी आपस में कोई तनाज़ा हो जाए, कोई झगड़ा हो जाए, तो हुक्म क्या था, अल्लाह और रसूल के पास जाएं, और वो क्या चाहते हैं कि तागूत के पास जाएं, और वो शैतान के बहकावे में आकर ऐसा करते हैं। और शैतान क्या चाहता है, शैतान चाहता है कि उनको भटका दे, गुमराह कर दे। कहाँ से भटका दे, हक से भटका दे, तो बहुत दूर तक वो भटका दे। मदीना के सरबराह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले कौन सरबराह था, वहाँ दो ग्रोह थे। एक, आपके जाने से पहले स्टेट नहीं थी, वहाँ लोगों ने अपना अपना निज़ाम कायम कर रखा था। यहूद ने अपना निज़ाम कायम कर रखा था, अपना सरबराह कायम कर रखा था, और मदीने वाले औस और खजरज लड़ लड़ के इस बात पर पहुँचे कि अब्दुल्ला बिन अबी को मुश्तरका सरदार बना लें। इतने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ ले आए, तो यहूद का कायद जो था वो काब बिन अशरफ था, उलिल अमर था, टॉप पर था वो। मदीना में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए तो एक मायदा हुआ था, किन किन का, औस और खजरज, यहूद और महाजरीन के दरमियान एक मायदा हुआ था।
اور اس کا سربراہ کس کو مقرر کیا گیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اسی لیے آپ مدینہ کی اسٹیٹ کے رہنما تھے۔ آپ لیڈر نہیں تھے، صرف رہنما نہیں تھے، بلکہ آپ کے پاس کیا ہوتا تھا؟ فیصلے بھی آتے تھے۔ آپ لوگوں کے درمیان فیصلے بھی کرتے تھے۔ باہمی جھگڑوں کے فیصلے کون کرتے تھے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے۔ اب اس دور میں یہ ہوتا تھا کہ لوگ سمجھتے تھے کہ ہم اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے تو فیصلہ ہمارے خلاف ہوگا، تو پھر وہ کرتے کیا تھے؟ وہ کعب بن اشرف کے پاس چلے جاتے۔ تو یہ کمزور ایمان والے لوگ تھے۔ یزعمون، جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ایمان والے ہیں، اس کے باوجود وہ کیا کرتے تھے؟ اپنے جھگڑوں کے فیصلے یا مقدمات کا فیصلہ جو کروانے کے لیے کہاں جاتے؟ کعب بن اشرف کے پاس چلے جاتے۔ ایسا وہ کیوں کرتے تھے؟ تاکہ فیصلہ اپنی مرضی کے مطابق کروا سکیں۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ ایسے لوگ جو طاغوت کے پاس جاتے ہیں، طاغوت یہاں کعب بن اشرف کو کہا گیا ہے کیونکہ وہ خود انکاری نہیں تھا، بلکہ اس کے پاس جو بھی جاتا اس کو بھی وہ روکتا تھا۔ کسے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی سے۔ فرمایا کہ نبی کو چھوڑ کر کعب بن اشرف کے پاس جا کر فیصلے کرواتے ہیں۔ کس بات کی دلیل ہے؟ کمزور ایمان کی دلیل ہے۔ تو سورۃ نحل میں بھی آتا ہے، آیت نمبر 36 میں، ہم نے ہر امت میں ایک رسول مقرر کیا اور ان کو حکم دیا، اس نے لوگوں سے جا کر کہا کہ لوگوں، اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچ کے رہو۔ پیچھے آپ پڑھ چکے ہیں، اللہ تعالیٰ نے طاغوت کے پاس فیصلے لے جانے سے منع کیا، لیکن شیطان کیا چاہتا ہے؟ دنیاوی فائدے کے بات ہو تو فیصلہ طاغوت کی طرف لے جائیں۔ تو کچھ ممالک میں ایسے ہوتا ہے نا، جہاں پر ایک طرح کی حکومت ہوتی ہے، لیکن کچھ ممالک ایسے ہیں جہاں ایک سیکولر عادت ہوتی ہے اور ایک عدالت جو ہے مسلمانوں کی اپنی ہوتی ہے۔ شرعی عدالت کا حکم کیا ہے کہ جب مسلمانوں میں باہم جھگڑا ہو، یعنی میاں بیوی میں کسی بات پہ جھگڑا ہو گیا، تو وہ حاکم کہاں مقرر کریں گے یا طلاق کا فیصلہ کہاں پر کروائیں گے؟ شرعی کونسل سے یا کورٹ سے۔ اپنے جھگڑوں کا فیصلہ قرآن و سنت سے کروائیں، لیکن بعض لوگ وہاں کیوں نہیں جاتے؟ کیونکہ ان کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ اگر ہم شرعی کورٹ میں جائیں تو کیا ہوگا؟ مقدمہ ہمارے خلاف ہوگا، لہٰذا اگر ہم دوسرے کورٹ میں جاتے ہیں تو مقدمہ ہمارے حق میں ہوگا، لہٰذا وہ فیصلہ کہاں جا کر کروائیں گے؟ جہاں سے ان کو فائدہ پہنچے گا۔ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔